हेलो एंड वेरी वार्म वेलकम। दिस इज डॉक्टर गुल आयशा भट्टी। ईरान एक दफ़ा फिर से ग्लोबल अटेंशन का मरकज़ बन चुका है। अभी हमने इसके ऊपर एक और वीडियो भी की थी जिसमें हमने डिस्कस किया था कि ये जो प्रोटेस्ट का राइज हुआ है दिसंबर में स्टार्ट हुआ लास्ट ईयर। उसके बाद हमने देखा कि मुसलसल जो ईरानियन जो सिटीज़ हैं दे वो फुल ऑफ प्रोटेस्टर्स। वो प्रोटेस्टर जो है वो उन्होंने सिक्योरिटी फोर्सेस का क्लैश भी किया। रिएक्शन में जो है वो इंटरनेट ब्लैकआउट हुआ। इंटरनेशनल मीडिया ने इसके ऊपर बहुत क्रिटिसिज्म किया ईरानियन गवर्नमेंट को, स्पेशली जो वेस्टर्न लीडर्स हैं उन्होंने बहुत कंसर्न शो किया। लेकिन अब इस सारी बातों से हटकर अगर हम ये देखा जाए कि क्या ईरान एक जेन्युइन इंटरनल अपराइजिंग को फेस कर रहा है जो कि इकोनॉमिक बेसिस के ऊपर है, या इसके पीछे कोई और लॉन्ग टर्म प्रेशर है आउटसाइड से, जो ईरानी गवर्नमेंट कह भी रही है कि हमें आउटसाइड वेस्टर्न प्रेशर है हमारे ऊपर, इंटरनली जो चीज़ों को वॉलेटाइल कर रहे हैं। अब देखना तो ये ज़रूरी है कि जो ट्रिगर हुआ है अनरेस्ट क्यों हुआ था। ये ट्रिगर जब हुआ था उसमें बेसिकली की एलिमेंट्स जो थे इसके वो दैट वाज के ईरानियन रियाल जो था वो यूएस डॉलर के अगेंस्ट बहुत गिर गया था, यानी कोई ऑलमोस्ट 700,000 रियाल पर यूएस डॉलर हो गए थे। फिर उसके बाद हमने इन्फ्लेशन देखा कि 45% वो इन्फ्लेशन चला गया। मिडिल क्लास जो थी उनके लिए सेविंग तो बिल्कुल ख़त्म हो गई, उनका एवरीडे सर्वाइवल जो है वो भी पॉसिबल नहीं था। तो ये कोई हमें आइडियोलॉजिकल मूवमेंट नजर नहीं आ रही है, बल्कि ये ना एक कॉस्ट ऑफ लिविंग रिवोल्ट था जिसके अंदर वो इकोनॉमिक इन सारी उस इश्यूज के ऊपर प्रोटेस्ट कर रहे थे। लेकिन ये इकोनॉमिक इश्यूज तो सारी दुनिया में होते हैं, लेकिन इतना ज़्यादा प्रोटेस्ट इसलिए भी था क्योंकि ईरान बहुत अरसे से सैंक्शंस भी फेस कर रहा है, और ये वो सैंक्शंस हैं जो अमेरिका और अमेरिकन एलाई ने उस पर लगाई हैं। ये एक सैंक्शन जो है वो इसने इकोनॉमिक जो सिचुएशन है ईरान की और भी ज़्यादा ख़राब की। तो जो इंटरनल रिवोल्ट था ना वो आहिस्ता आहिस्ता बढ़ते बढ़ते वो फिर इस हद तक आ गया कि उसमें एक्सटर्नल इंटरफेरेंस भी शामिल हो गई। तो अब यहाँ पर एक रजीम चेंज की डिबेट हमने बार बार देखी भी है, यानी इसमें बहुत सारे एनालिस्ट वो ये कहते हैं कि देखें रियलिस्ट वर्ल्ड के अंदर और सिक्योरिटी स्टडीज़ में हम देखते हैं कि जो रजीम चेंज का जो अमेरिका के जो क्लासिकल जो सिनेरियो है वो ऐसा ही होता है, और ईरान जो है ना वो बड़ा फिट बैठता है इस एग्जाम्पल के ऊपर। वो ये कहते हैं कि 4 ओवरलैपिंग स्टेजेस होती हैं। स्टेज 1 जो होती है वो कहते हैं वो इकोनॉमिक स्ट्रैंगुलेशन होती है, यानी इकोनॉमिकली स्टेट्स को इतना वो कर दिया, डिप्राइव कर दिया जाए कि फिर लोग तंग आ जाए और रोड्स पर आ जाए। यूएस ने मैक्सिमम प्रेशर सैंक्शंस लगा दी, ईयू ने सैंक्शंस लगा दी ईरान के जब उसने अपने न्यूक्लियर टॉक्स उसकी कोलैप्स हुई। फिर ईरान ने एक्सेस अपनी जो टन्स ऑफ बिलियंस ऑफ जो उसकी वो थी उसके अकाउंट्स पे जो पैसे थे उस तक उसको एक्सेस नहीं हुई। तो ये क्या हुआ कि वो इकोनॉमिक सैंक्शंस बाहर से लगी तो इंटरनली प्रॉब्लम स्टार्ट हुई। दूसरी स्टेज जो होती है वो प्रोटेस्ट विजिबिलिटी की होती है और एम्पलीफिकेशन होती है, यानी अनरेस्ट तो चल रहा है, प्रोटेस्ट भी हो रहे हैं, लेकिन साथ ही साथ आप क्या कहते हैं कि आप उसको बहुत बढ़ा चढ़ा कर मीडिया पे दिखाते हैं। स्पेशली पर्शियन मीडिया आउटलेट जो थे वो यूएस में और यूरोप में वो बहुत एक्टिव हो गए, सोशल मीडिया कैंपेन चलाना शुरू हो गई। और जितने भी वेस्टर्न ऑफिशियल्स थे ना उन्होंने क्या किया कि एक ही स्टेटमेंट वो इशू कर रहे थे कि ईरानियन सिविल सोसाइटी जो है ना वो प्रॉब्लम में है और स्टेट जो रजीम है उसको चेंज होना चाहिए। अब ईरानियन अथॉरिटीज ये कहती हैं कि ये बेसिकली जितना भी नेटवर्क चल रहा है ये CIA से लिंक्ड है, इजरायली इंटेलिजेंस इसमें शामिल है, और पर्शियन लैंग्वेज की जितनी भी आउटलेट्स हैं वो बेसिकली लंदन से ऑपरेट हो रही हैं। तो ये वो यानी ये वो उसको उस बारे में उनको वो जिम्मेदार ठहराते हैं। और इससे क्या होता है कि प्रोटेस्ट हो रहा है वो तो लोकल हो रहा है ना, लेकिन उसको आप बहुत बढ़ाकर इंटरनेशनल मीडिया पर लेकर आए। तीसरा क्या होता है कि साइकोलॉजिकल मोमेंटम होता है, यानी ऑल्दो कि अभी ओवरथ्रो नहीं हुई हुकूमत, लेकिन आप इतना ज़्यादा इस पे बात करें कि इस पे बिलीव करने लगे, यानी चाहे वो सिटीजन है, चाहे वो एलीट है, चाहे वो सिक्योरिटी फोर्सेज है, वो बिलीव करें कि कोलैप्स तो इनएविटेबल है और सिस्टम तो चेंज हो के रहेगा। यानी ये वो स्ट्रैटेजी है जो पहले भी ईरान में अडॉप्ट की जा चुकी है, फिर उसके बाद वेनेजुएला में, फिर सीरिया में, यानी जब भी रजीम चेंज अमेरिका ने करनी होता तो वो फिर ये जो साइकोलॉजिकल मोमेंटम है वो उससे भी प्ले करता है। फिर जो फोर्थ स्टेज कहा जाता है कि मिलिट्री प्रेशर होता है, यानी ये कंडीशनल होता है कि अगर ये अनरेस्ट जो है जिसको आउटसाइड हेल्प भी मौजूद है और ये सक्सेसफुल नहीं रहता तो फिर मिलिट्री ऑप्शन आएगी, अदरवाइज फोर्स की जरूरत नहीं है। तो यहाँ पे ईरान के जो फेयर्स जो है वो एस्केलेट होते हैं। अभी तो हमने देखा है कि प्रोटेस्टर्स जो है इनको कंट्रोल कर लिया गया काफी हद तक, लेकिन इनको कंट्रोल करने के बाद अगर रिजीम चेंज का जो अमेरिकन ड्रीम है ईरान के अंदर अगर वो सक्सेसफुल नहीं होता तो फिर क्या होगा।
اور ہم نے یہ دیکھا کہ جو نیشن وائڈ جتنے بھی انٹرنیٹ جو اس کو بریک ڈاؤن کیا گیا، اس کے شٹ ڈاؤن کیا گیا ایرانین گورنمنٹ نے، انہوں نے ریولوشنری گارڈز جو تھے انہوں نے کنٹرول کیا لوگوں کو، کچھ پروٹیسٹرز کو انہوں نے اریسٹ بھی کیا، کچھ کو انہوں نے روکا، گھروں میں بند کیا. تو یہ وہ چیزیں تھیں جس سے انہوں نے کنٹرول کرنے کی کوشش کی اس مومنٹم کو. یہاں تک کہ جو اسرائیلی ملٹری جو انالسٹ ہے اس نے بھی کہا کہ جو پروٹیسٹر جو ہے نا وہ اس طرح سے نہیں پروٹیسٹ کر کے وہ کر سکے ایرانین گورنمنٹ کو فریکچر جس طرح سے ہم چاہ رہے تھے. اب ریئلسٹ پرسپیکٹو اس میں یہ کہتا ہے کہ دیکھیں ایکسٹرنل پریشر جو ہے نا وہ ہمیشہ وہ جب پریشر ایکسٹرنل آتا ہے کسی بھی حکومت کے اوپر تو جو اتھارٹیرین رجیم ہے نا وہ کنسولیڈیٹ ہو جاتی ہے. بڑا انٹرسٹنگ فینومینا ہے. یعنی کسی بھی ملک چاہے وہ کیوبا ہے، چاہے وہ نارتھ کوریا ہے، چاہے وہ ایران، ہم نے 1980s میں دیکھا ایران عراق وار کے اندر کہ جب ایکسٹرنل پاور آتی ہے نا تو چاہے اندر اتھارٹیرین رجیم کتنی ہی اسٹرانگ کیوں نہیں ہے، چاہے وہ لوگ کتنے ہی اپنے اسٹیٹ کے اگینسٹ کیوں نہیں ہے، گورنمنٹ کے اگینسٹ، وہ کنسولیڈیٹ ہو کر دے اسٹینڈ اگینسٹ دیٹ ایکسٹرنل پاور. تو ابھی بھی ہمیں نا بہت سارا ایسے ایلیمنٹ نظر آ رہا ہے جیسے پرو ایرانین پروٹیسٹر جب روڈ پر آئے اور جس طرح سے انہوں نے سولیڈیرٹی شو کی اپنی گورنمنٹ کے ساتھ. تو یہ ایک بڑی انٹرسٹنگ ایگزامپل ہے یہاں پر. لیکن ہمیں ایک ملٹری ریڈ لائن بھی نظر آتی ہے کہ دیکھیں ایران جو ہے وہ تھریٹ بھی کر رہا ہے اور اس نے کیا بھی ہے کہ اس کا جو ڈیٹرنس پوسچر ہے وہ یہ کہتا ہے کہ یو ایس کی جو بیسز ہیں عراق کے اندر، سیریا کے اندر اور گلف کے اندر ان کی میزائل رینج کے اندر ہیں. پھر وہ حزب اللہ کی کو آپ دیکھیں یا جو بھی جتنی بھی آپ کو یمنی حوثیز دیکھیں جو ریجنل ڈیٹرنس کا ویب ہے چاہے وہ ویک ہو چکا ہے پچھلے 2-3 سالوں میں، لیکن اس کے باوجود موجود تو ہے نا. اور سب سے امپورٹنٹ ہے ایران کی جو اس کی جغرافیکل جو پوزیشن ہے، یعنی اسٹریٹ آف ہارموز جو کہ کیری کرتا ہے آلموسٹ 20% آف گلوبل آئل. اور ہم یہ دیکھتے ہیں کہ اس کی ڈسرپشن سے نا آئل جو ہے وہ $150 پر بیرل بھی جا سکتا ہے اور گلوبل انفلیشن بھی رائز ہو سکتی ہے. تو یہ اسٹریٹجک ڈیٹرنس ہے جس کے اوپر ایران بات کر رہا ہے. لیکن اب دیکھیں کہ یہ سارا کچھ ہو رہا ہے اور رجیم چینج کے 4 سٹیجز بھی فلی اپلائی ہوتے ہیں ایران کے اوپر. تو ڈپلومیسی کیوں کام نہیں کری، کیوں کلیپس ہو رہی ہے ڈپلومیسی؟ وہ ڈپلومیسی اس لیے کلیپس ہو رہی ہے کہ ٹرسٹ ڈیفیسٹ ہے. یعنی دونوں پارٹیز کو ایک دوسرے پہ ٹرسٹ نہیں ہے. یعنی تہران یہ کہتا ہے کہ جو جوائنٹ کمپریہنسو پلان آف ایکشن تھا اس کی کمپلائنس یو ایس نے نہیں کی اور اس میں سے وہ وڈرا کر دیا 2018 میں، اور یہ بھی ٹرمپ گورنمنٹ کے انڈر ہوا تھا. دوسرا وہ یہ کہتا ہے کہ سینکشنز جو ہیں وہ بار بار آپ ریٹرن کرتے ہیں، ایون کہ اگر نیگوسیشنز بھی چل رہی ہیں تو بھی سینکشنز آپ نہیں ہٹاتے. پھر وہ یہ کہتے ہیں کہ آپ نے اسیسینیشنز کیے ہماری لیڈرشپ کی، آپ نے سائبر آپریشنز کیے تو وہ ہماری اسٹیٹ ساورینٹی کے اگینسٹ ہے. اب واشنگٹن اور اسرائیل کا ویو یہ ہے کہ کوئی بھی ایرانین نیوکلیر کیپیبلٹی جو ہے نا وہ ایکسیپٹیبل نہیں ہے اور ہم یہ نہیں ہونے دیں گے. تو یہاں پر یہ جو ایک کلاسیکل سیکورٹی ڈیلیما ہمیں نظر آ رہا ہے کہ ون سائڈ از ڈیفینڈنگ اٹس اون اوپینین اور دوسرا جو ہے وہ اس کو تھریٹ پرسیو کر رہا ہے. اب یہاں پر اس وجہ سے آپس میں ان کی جو ڈپلومیسی وہ ورک نہیں کر رہی ہے اور اس میں ہمیں نیوکلیر ریالٹی کو بھی انڈرسٹینڈ کرنا ہے. یہ بہت ہی انکمفرٹیبل ہے لیکن بہت امپورٹنٹ کمپیریزن ہے. دیکھیں ایسے ممالک جو نیوکلیر ویپن جن کے پاس ہیں، اب اس میں اگزامپل ہم پاکستان کی بھی دیتے ہیں، اس میں نارتھ کوریا کی بھی دیتے ہیں، تو ان کے اوپر رجیم چینج کا یہ پریشر جو ہوتا ہے نا اور ایکسٹرنل پریشر یہ فار لیس ہوتا ہے. اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ پرولیفریشن ہونی چاہیے، لیکن یہ ایک ریالٹی ہے اسٹریٹجک جو یہ ظاہر کرتی ہے کہ ایران اگر نیوکلیر کیپیبلٹی اچیو کرنا چاہتا بھی ہے تو اس کے پیچھے شاید اس کی ریزن ایک پیسفل اور ریلیٹیولی لیس انسیکیور اسٹیٹ ہو سکتا ہے. تو ایران کا یہ جو ورج آف کولیپس ہے یہ ہے یا نہیں ہے یہ تو ہم فیوچر ڈیسائیڈ کرے گا. لیکن اس کو ہم اگر دیکھیں کہ رجیم چینج کی 4 سٹیجز کو اگر ہم انالیسس کریں اور جس طرح سے ایران ایک کلاسیکل ایگزامپل بنتا ہے اس کی، جیسے پریویسلی ہم نے دیکھا کہ امریکہ باقی ممالک میں بھی کرتا چلا آ رہا ہے، تو ہمیں یہ نظر آتا ہے کہ چاہے وہ ایک انریسٹ ہے، چاہے وہ فرجائل حکومت ہے یا ان کی فرجائل اکنامک پالیسیز ہیں، اس کے باوجود یہ سٹوری جو ہے نا ڈیموکریسی ورسز ڈکٹیٹرشپ کی نہیں ہے بلکہ یہ پاور کی ہے، پریشر کی ہے، سروائیول کی ہے. اور اس میں ہمیں بہت سارے ایکٹرز جو ہیں وہ ایکٹیولی کام کرتے ہوئے نظر آتے ہیں. جب 4th سٹیج ختم ہو جاتی ہے رجیم چینج کی جس میں انٹرنلی جو پروٹیسٹرز ہیں وہ حکومت کو چینج کرتے ہیں، اگر یہ نہ ہوا تو ملٹری یوز ہوگا. تو کیا وہ ملٹری یوز ہوگا یا نہیں ہوگا اس کے اوپر ہم ایک نیکسٹ ویڈیو بھی کریں گے کہ امریکن ایم کیا ہے یہاں پر. پھر اگر وہ پروٹیسٹر سے اگر وہ اچیو نہ کر سکا وہ گین جو وہ چاہ رہا ہے. اور میں آپ کے اس اوپر آپ کی رائے ضرور جاننا چاہوں گی. پلیز اپنی رائے ضرور کامنٹ سیکشن میں کریں. اور
نیکسٹ ویڈیو میں ہم ایران کی ٹورڈز امریکن فارن پالیسی کو ڈسکس کریں گے، اور امریکہ ایران سے کیا چاہتا ہے اور اس کا نیکسٹ اسٹیپ کیا ہوگا، ہم اس کو ڈسکس کریں گے. تھینک یو.